बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का दर्दनाक खुतबा जब आपने बयान फरमाया तो मेरे प्यारे नाजरीनों, इंसान तो इंसान, पत्थर का भी दिल, पत्थर भी फट गए मेरे प्यारे नाज़रीनों, लेकिन कूफा के लोग ना बदले। तो मेरे प्यारे हजरात, जब दुश्मन की फौज ने पेश कदमी, ये वो साल चालू हो गया था जिसको हम कह सकते हैं खूनी महीना या खूनी साल की इब्तदा शुरू हो चुकी थी। जब दुश्मन की फौज ने पेश कदमी की तो इस मुजस्समे में इशारों, कुर्बानी और सब्र व इस्तिकामत के पैकर ने उनके सामने बे आवाज़े बुलंद मुंदरजा जेल खुतबा इरशाद फरमाया। मेरे प्यारे नाज़रीन, तो दोस्तों, जब लोगों ये हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला खुतबा में बोलते हैं ऐसे दर्दनाक दर्द दिल से लोगों, तो मेरे प्यारे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक जरूर शेयर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें सुना करो। किसी एक दूसरों की किसी भी मजहब के ऊपर नुक्ताचीनी ना किया करो, पहले अपने दीन को, इस्लाम को समझो। तो सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बोला, लोगों मेरे हस्बो नसब याद करो, सोचो मैं कौन हूँ, फिर अपने गिरेबानों में नजर डालो और अपने जमीर का मुहासबा करो। क्या तुम्हारे लिए मुझे कत्ल करना और मेरी हुर्मत का रिश्ता तोड़ना जायज है? क्या मैं तुम्हारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लड़की का बेटा नहीं हूँ? उनके चचेरे भाई अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का फर्जंद नहीं हूँ? क्या तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे और मेरे भाई के हक में ये फरमाते हुए नहीं सुना, जवानाने जन्नत के सरदार हैं? अगर मेरा बयान सच्चा है, और जरूर सच्चा है क्योंकि मैंने अब तक झूठ नहीं बोला, तो बताओ, क्या तू बरहना तलवारों से मेरा मुकाबला करना चाहते हो? क्या ये बात भी तुम्हें मेरा खून बहाने से नहीं रोक सकती? वल्लाहु आलम, इस वक्त रूप जमीन पर बजूज मेरे किसी नबी की लड़की का बेटा मौजूद नहीं। मैं तुम्हारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिला वास्ता नवासा हूँ। क्या तुम मुझे इसलिए हलाक करना चाहते हो कि मैंने किसी की जान ली है, किसी का खून बहाया है, किसी का माल छीना है? कहो क्या बात है, आखिर मेरा कसूर क्या है? ये हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला खुतबा बयान कर रहे हैं मेरे प्यारे नाज़रीन। तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बार बार पूछा, मगर किसी ने, कूफा वालों ने, जो कूफा के लोग थे, किसी ने जवाब ना दिया। फिर आपने बड़े बड़े कूफियों को नाम लेकर पुकारा शुरू किया, ए शीश बिन रबी, ए हिज्जाज बिन बजूज, ए केस बिन अस, ए यजीद बिन हारिस, क्या तुमने मुझे नहीं लिखा था कि फल पक गए, जमीन सरसब्ज हो गई, नहरें उबल पड़ी, अगर आप आएंगे तो अपनी जरार फौज के पास आएंगे, सो जल्द आ जाएं। आपने ही मुझे यहाँ बुलाया था लेकिन मुझे नहीं आना था। इस पर उन लोगों ने इनकार किया तो आपने चिल्ला कर कहा, वल्लाह तुम ही ने लिखा था, आखिर मैं आपने कहा, अगर मुझे पसंद नहीं करते तो छोड़ दो, मैं यहाँ से वापस चला जाता हूँ। ये कौन खुतबा दे रहा है? प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवाज केस बिन आस ने कहा, आप अपने आप को अपने अमजादों के हवाले कर दें। इसके जवाब में आपने फरमाया, वल्लाह मैं जिल्लत के साथ कभी अपने आप को उनके हवाले ना करूँगा, यानी कि यजीद के। जिस वक्त इब्ने साद ने फौज को हरकत दी तो हुर रदी अल्लाह ताला उनसे कटकर अलहदा होने लगा, तो जर बिन ओस ने उससे कहा, मुझे तुम्हारी हालत
مشتبہ معلوم ہوتی ہے۔ حور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، خدا کی قسم میں جنت یا دوزخ کا انتخاب کر رہا ہوں، بخدا میں نے جنت منتخب کر لی ہے۔ یہ کہا اور گھوڑے کو ایڑ لگا کر لشکر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پہنچ گیا اور نہایت عاجزی اور انکساری سے معافی کا خواستگار ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرما دیا۔ اس واقعے کے بعد عمرو بن سعد نے کمان اٹھائی اور لشکر کی طرف یہ کہہ کر تیر پھینکا کہ گواہ رہو، سب سے پہلے تیر میں نے چلایا۔ مختصر سی مبارزات طلبی کے بعد عمرو بن سعد کی فوج لشکر حسین رضی اللہ تعالیٰ پر ٹوٹ پڑی۔ ہر طرف جنگ کا میدان گرم ہو گیا اور خون کے فوارے ابلنے لگے۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کے شیر دل سپاہی جس طرف رخ کرتے صفیں کو الٹ دیتے، مگر کثیر تعداد دشمن کی زیادہ تھی۔ ذرا سی دیر میں پھر ہجوم کا اکٹھا ہو جاتا۔ چند گھنٹوں میں لشکر حسین رضی اللہ تعالیٰ کے بڑے بڑے نامور بہادر مسلم بن اوسجا، حور اور حبیب بن مظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ جب دشمن کے سپاہی سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کے قریب پہنچے تو نماز کا وقت قریب تھا۔ آپ نے ابو سمامہ سے فرمایا، دشمنوں سے کہو کہ ہمیں نماز کی مہلت دیں، مگر دشمن نے یہ درخواست منظور نہ کی اور لڑائی بدستور جاری رہی۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سب رفقا یہ بعد دیگر شہید ہو چکے تھے تو بنی ہاشم خاندان نبوت کی باری آئی۔ سب سے پہلے سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ نے سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اٹھائی اور خیمے کے پاس رکھ دی۔ اس کے بعد سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ میدان جنگ سے سیدنا قاسم بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اٹھا کر خیمے کے پاس لائے اور سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے پہلو میں لٹا دیا۔ اہل بیت کے رونے کی آواز آپ کو سنائی دی تو آپ نے اہل بیت کو مخاطب کر کے فرمایا، اے اہل بیت صبر کرو، اے میرے چچا کی اولاد صبر کرو، اس کے بعد کوئی تکلیف نہ دیکھو گے۔ سبحان اللہ۔ جس وقت سیدنا عبداللہ بن حسن رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے چچا سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ پر دشمن کو وار کرتے دیکھا تو اس پیکرے وفا نے لپک کر اپنے ہاتھ سے تلوار کے وار کو روکا، ان کا دایاں بازو شانے سے کٹ کر جدا ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے نوجوان بھتیجے کو چھاتی سے لگایا اور فرمایا، اے بھتیجے، جو مصیبت اس وقت تم پر آئی ہے اس پر صبر کرو اور ثواب میں امیدوار رہو، بہت جلد خدا تجھے میرے صالح باپ دادا سے ملائے گا۔ اس کے بعد سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صاحبزادہ سیدنا علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ جب شدت پیاس سے تڑپنے لگے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ ان کو گود میں اٹھا کر لائے اور دشمنوں کو مخاطب کر کے فرمایا، میرے پیارے ناظرینو، یہ خونی وہ سال تھا جس نے دوستو اتنا درد دیا ہے، یہ تا قیامت تک یہ درد کبھی کسی کا نہیں جائے۔ تو تمہیں مجھ سے تو عداوت ہو سکتی ہے، لیکن اس معصوم بچے کے ساتھ تمہیں کیا دشمنی ہے؟ اس کو تو اب پانی دو کی شدت پیاس سے دم توڑ رہا ہے۔ اس کے جواب میں دشمن کی طرف سے ایک تیر آیا جو اس بچے کے حلق میں پیوست ہو گیا اور وہ معصوم وہیں جاں بحق ہو گیا۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قدر
ہوش ربا سانحہ پر بھی کمال صبر و سکون کا مظاہرہ کیا، یعنی اس کے خون سے چلو بھر کر آسمان کی طرف پھینکا اور فرمایا یا اللہ جو مصیبت اس وقت اس پر نازل ہے اس کو تو آسان کر، مجھے امید ہے کہ اس معصوم بچے کا خون تیرے نزدیک حضرت صالح